अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। मैंने सोचा कि आज के खूबसूरत दिन में चूंकि खुशियां बांटते हैं, तोहफे देते हैं, तो मुझसे जिन्होंने मोहब्बत की उनको भी मैं एक तोहफा दूं। तो आज आपको एक मैं जबरदस्त तोहफा देने जा रही हूं। और वो तोहफा पता क्या है? वो तोहफा है आपकी सेहत का। आप कैसे सेहतमंद रहें। आप लोग मुझसे बहुत, आज मुझे एक पेशेंट ने पूछा कि डॉक्टर साहबा, आपने आज बैठ के हमें हर सूरत बताना है कि अच्छी स्किन कैसे होती है और अच्छे बाल कैसे होते हैं। क्योंकि खवातीन में बहुत बड़ा इशू है कि एज के साथ साथ जो है वो बाल खराब हो जाते हैं। आज मैं आपको एक ऐसा सीक्रेट बताने जा रही हूँ। आज आपने ये वीडियो उनको तोहफे में भेजनी है, अपनी फ्रेंड्स को, अपनी बहनों को, जिन लोगों को हेयर लॉस का मसला है या उनके अंदर स्किन की एजिंग जल्दी हो गई है। मैं आपको बड़ी खूबसूरत बातें बताने लगी हूँ। देखें, जो अल्लाह ताला ने हमारी बॉडी के अंदर सिस्टम बनाया ना, वो काफी कॉम्प्लेक्स है। अगर हम उसको समझने लगे तो यूथ और बुढ़ापा दो चीजों से डिफरेंशिएट होता है। यूथ में क्या होता है कि हमारी सेल रिजुविनेशन हमारी होती रहती है। बुढ़ापे में क्या होता है कि हमारी ऑटो रिजुविनेशन जो है वो खत्म हो जाती है। इसलिए सेलुलर वीकनेस होती है। जब हर सेल वीक होता है तो वो अपनी जगह पे स्लफ अप हो जाता है। जब वो स्लफ्ड अप हो जाता है तो हम उसको डेड टिश्यू कहते हैं। लेकिन डेड टिश्यू की रिप्लेसमेंट नहीं होती। इसलिए एज के साथ साथ क्या होगा कि स्किन आपकी नीचे की तरफ ढलकेगी। आपके बाल जो हैं वो फ्रंट से अक्सर खराब हो जाएंगे, ठीक है, पतले हो जाएंगे, झड़ना शुरू हो जाएंगे, एलोपेशिया हो जाएगा। मैं उन लोगों के लिए नहीं कह रही जिनको कोई, अल्लाह ना करे, कोई ऐसी प्रॉब्लम हो जाए कि उनका हेयर लॉस हो जाए। मैं उन लोगों को जिनको कोई बज़ाहिर कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उन लोगों में ये मसाइल आ रहे हैं, ठीक है। अब उन लोगों में ये मसाइल कैसे ठीक हो सकते हैं? मैं उन नॉर्मल लोगों के लिए एक बहुत नॉर्मल से इंग्रेडिएंट्स लेकर आई हूं कि अगर आप अपनी जिंदगी में उनको शामिल कर लेंगे तो याद रखिए कि आपके अंदर कभी भी वो डेफिशिएंसी नहीं आएगी और आप जब तक जिएंगे आप खूबसूरत नजर आएंगे और ताकतवर भी रहेंगे, ठीक है। आपको इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ना चाहे तो आपको किसी के सहारे की जरूरत नहीं पड़ेगी। अल्लाह ताला आपके लिए काफी हो, किसी को किसी का सहारा ना लेना पड़े और अल्लाह ताला हम सब के लिए खुद ही काफी हो जाए। आज जो मैं बात बताने लगी हूँ वो है हेयर लॉस। हेयर लॉस में हमारा सबसे बड़ा फैक्टर वो है इंटरनल, और उससे भी ज्यादा बड़ा फैक्टर है वो है एक्सटर्नल। एक्सटर्नली हम अपने हेयर को कैसे डैमेज करते हैं। मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे बहुत सारे मेरे पेशेंट्स पूछते हैं, मेरे दोस्त पूछते हैं कि यार तुम हेयर पे क्या करती हो। मैं आपको कसम खा के कहती हूँ कि मैंने कभी कोई ट्रीटमेंट नहीं लिया, क्योंकि मेरे पास टाइम ही नहीं है कि मैं हेयर ट्रीटमेंट लेने सैलून जाऊं। मैं कभी कंडीशनर भी इस्तेमाल नहीं करती। हैरत की बात है ना कि ना मैं कोई ट्रीटमेंट लेती हूँ, ना मैं कंडीशनर इस्तेमाल करती हूँ, लेकिन फिर क्या इस्तेमाल करती हूँ। मैं आपको दो तीन बातें बताने लगी हूँ। मैंने जो मेरा नेचुरल कलर है, ये डार्क ब्राउन या ब्लैक, ये मुझे बचपन से अल्लाह ताला ने गिफ्ट दिया। मैंने इनको हेयर कट करने की कभी कोशिश नहीं की। एक दफा मैंने पंगा लिया था, मैंने स्ट्रीकिंग करवाई, मेरा हेयर लॉस हुआ, काफी मेरे थिन हेयर हुए। फिर उसके बाद मुझे सबक आया, मैंने उसके बाद अपने हेयर कलर को कभी चेंज नहीं किया। एक बात याद रखिए, हेयर कलर कभी चेंज ना करें। अल्लाह ने जो कलर आपको दिया है ना, आप उसमें बहुत खूबसूरत दिख सकते हैं, लेकिन अगर आप उसको मेंटेन करें। मेंटेन कैसे करना है कि उसकी जो कैरेटीन है वो अंदर से आपकी पूरी हो। आप लोग बाहर जाते हैं कैरेटीन ट्रीटमेंट करवाने, तो मुझे बताएं, ये तो हमारे डेड सेल्स हैं, इनके ऊपर आप जितनी मर्जी कैरेटीन लगवा लें, जब तक आपकी इनर रूट की हेल्थ ठीक नहीं होगी तो ये आपकी स्टे नहीं करेगी।
اب وہ کیسے ہے؟ وہ سب سے امپورٹنٹ آپ کا انگریڈینٹ ہے، وہ ہے آپ کی پروٹین۔ آپ لوگ کیا کرتے ہیں، آپ لوگوں کی لائف میں کاربز اتنے زیادہ امپورٹنٹ ہیں، میں خود آپ کو بتاؤں کہ کاربز میں اتنا ٹیسٹ ہے کہ یار لگتا ہے کہ کاربز کے بغیر دنیا اندھیر ہے۔ لیکن وہی بات آ گئی کہ آپ اپنی ڈائٹ کے اندر فیٹس کی ریشو صحیح رکھیں اور پروٹین کی ریشو صحیح رکھیں۔ فیٹس کون سے والے لینے ہیں؟ یہ دیکھیے، یہ میں نے آپ کو دکھایا ہے، یہ کیا ہے؟ یہ اخروٹ ہے۔ آپ کے بیڈ روم میں اخروٹ لازمی پڑے ہونے چاہیے، بادام ضرور ہونے چاہیے، آپ کی ملٹی وٹامن ہو یا نہ ہو۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ سیروں کے حساب سے آپ نے بادام کھانے ہیں، آپ 4-5 دن میں بادام کھا لیں، 3-4 آپ یعنی کہ 2 اخروٹ، ٹھیک ہے، ظاہر ہے اگر اس میں 4 نکلیں گے تو ہاف ہوتے ہیں نا، تو 2 اخروٹ ہو جائے، 5 آپ کی 5 سے 6 بادام کی گریاں اور 3 سے 4 آپ کی کھجوریں۔ یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ وہ آپ کی ڈائٹ ہے، اور 2 انڈے آپ کی لائف میں اگر ہوں گے نا، تو میں آپ کو بتا رہی ہوں جتنی موٹی موٹی آپ کتابیں پڑھ لیں، جتنے مرضی آپ ملٹی وٹامنز کھا لیں، آپ نے اگر ڈیلی یہ تھوڑا سا، آپ کو لگتا ہوگا، مجھے پتا ہے آپ نیچے کمنٹس کرو گے کہ لو جی پیسے نہ ہوں تو ہم کہاں سے جائیں۔ بھائی آپ پیسے اپنے کپڑوں پہ لگاتے ہیں، اپنے لین دین پہ لگاتے ہیں، دوائیوں پہ لگاتے ہیں، تو کیا یہ پیسے اگر آپ تھوڑے سے اپنے ڈرائی فروٹ پہ یا ایک ڈیٹس ہیں ان کے اوپر رکھ لیں یا 2 انڈوں پہ رکھ لیں تو اس پہ خرچ کر لیں گے، تو کیا آپ کے لیے کچھ زیادہ مشکل ہے؟ جو خواتین ہماری گھروں میں رہتی ہیں، کیا مشکل ہے کہ آپ 2 مرغیاں لے کر پال لیں، دن کے 2 انڈے دیسی آپ کو آرگینک ملتے رہیں؟ نہیں، اصل مسئلہ پتہ کیا ہے؟ ہم لوگ ایفرٹ نہیں کرنا چاہتے۔ تو آپ لوگ جو ہے، میں چاہتی ہوں 6 مرغیاں لے لیں، آپ 4 انڈے دن میں بیچ بھی دیں اور 2 خود کھا لیں، تو تب بھی آپ کا خرچہ یہ بادام کا اور اخروٹ کا نکلتا رہتا ہے۔ زندگی میں تھوڑا سا کچھ پانے کے لیے ہیلا حجت کرنا پڑتا ہے۔ میں بیسیکلی انفرٹیلٹی اسپیشلسٹ ہوں، میں نے سرجن ہوں، میں سمجھتی تھی، میں آج تک میں نے نیوٹریشن کو کبھی اہمیت نہیں دی تھی، لیکن میری زندگی میں نے ایک دفعہ مجھے خود ایسا پرابلم ہوا جس پہ مجھے احساس ہوا کہ جو اچھے ہائیلی کوالیفائڈ ڈاکٹرز ہیں، سرجنز ہیں، اگر وہ نیوٹریشن کے اوپر توجہ دیں، ہم رش میں ہم اپنے مریض کو کہہ دیتے ہیں جو مرضی کھاؤ، ٹھیک ہے، جو کہ غلط ہے، ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا۔ لیکن میں نے یہ ارادہ کیا ہے کہ میرے جو فالوورز ہیں، میں ان کی نیوٹریشن، ان کے صحت، ان کی ویل بینگ کی طرف پوری توجہ دوں گی۔ بہت سے لوگ میرے پاس انفرٹیلٹی میں آتے ہیں، میں آپ کو بتاؤں میل انفرٹیلٹی میں میں اگر اس کے آپ کو بایولوجیکل انگریڈینٹ بتاؤں گی نا، کوئی بھی انٹرسٹ نہیں لے گا، لیکن ڈاکٹر ساجدہ شاہ نواز سے یہ تو سوچ کے کہے گا نا کہ یہ اخروٹ کھانے سے میل انفرٹیلٹی جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے۔ اگر آپ اس کی ریزمبلنس دیکھیں تو اس میں ریزمبلنس ہوتی ہے آرگنز کے ساتھ، برین کے ساتھ ہے، ٹیسٹیز کے ساتھ ہے۔ یہ آلمنڈ ہے، آلمنڈ میں آپ کے لیے آئی کی ہیلتھ ہے، اگر آپ غور کریں تو آپ کو یہ آئی کی شیپ میں نظر آتا ہے۔ سکن کا اس کے اندر پورا سٹرکچر بنا ہوا ہے، جو ہماری سکن کی نچلی تہہ ہے، ٹھیک ہے، ہماری ایک تو ایپیڈرمس ہے، ایک نیچے ڈرمس ہے، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ اس کی ساری ایپیڈرمس کے ساتھ بھی اس کی مماثلت ہے۔ ہمارے جو ڈیٹس ہیں، کھجور ہیں، ایسے ہی نہیں، جو عرب کی خواتین ہیں وہ بڑی لمبی ان کی فرٹیلٹی ہوتی ہے، 40 ایئرز میں بھی وہ آرام سے بچے پیدا کر رہی ہوتی ہیں۔ سب سے کم ان میں اوویرین فیلئر کا چانس ہے، کیونکہ ان کی یہ نیچرل ڈائٹ ہوتی ہے۔ تو آپ بھی یہ نیچرل ڈائٹ لیں، خوش رہیے، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ صحت مند بال اور صحت مند سکن کے لیے آج کی ویڈیو کو ضرور لوگوں تک شیئر کریں، یہ میرا ویلنٹائن کا تحفہ ہے۔ فی امان اللہ۔